मसीह खुदावंद के अजीम और बाबरकत नाम में नाज़रीन मैं सलीम इकबाल आपको सलाम पेश करता हूँ। और नाज़रीन एक बड़ी अहम ख़बर जो है वो आपके साथ मैं शेयर करूँगा कि साबका गवर्नमेंट में एक जुल्म जो फैसलाबाद में मसीही बच्चों के स्कूल के साथ हुआ, दाऊद कॉलोनी में न्यू कॉन्वेंट स्कूल, बिशप इंद्रियास इफ्तिखार इंद्रियास जो स्कूल की देखभाल कर रहे थे और जिन्होंने ये स्कूल वहाँ पे फैसलाबाद दाऊद कॉलोनी में कायम किया, वहाँ पर साबका हुकूमत ने जो जुल्म किया वो ये था कि स्कूल के साथ ही गंदे पानी के जो डिस्पोज़ल लगा दिए थे और उन डिस्पोज़ल्स की वजह से इलाका के लोगों की ज़िंदगी जो है वो अजीरन होकर रह गई और बच्चों का जो मुस्तकबिल था, तालीमी मुस्तकबिल, वो दाव पे लग गया और बच्चे जो हैं बड़ी जो मिज़रेबल लाइफ गुजारे थे। बदबू का सामना था और जनरेटर्स जब चलते थे तो बहुत ज़्यादा शोर जो है वो जो आवाज़ जो है वो बिल्कुल भी सुनाई नहीं देती थी किसी और की। उनकी तालीम जो है वो डिस्टर्ब हो रही थी और बहुत से लोगों ने इस पर काम किया, काम करने की कोशिश की, लेकिन वो जो महकमा माहौलियात की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ वो कैंसिल ना हो सका। वो बिशप साहब ने बहुत ज़्यादा पैसा भी इस पे लगाया कि हम मतबादल जगह भी आपको दे देते हैं इसके लिए, लेकिन वो काम ना हो सका। लेकिन खुदावंद का शुक्र है, अभी पिछले दिनों जब हमने आवाज़ उठाई और उस पर हुकूमत ने एक्शन लेते हुए उस पर एक अच्छा काम किया और ये जो काम है उस ताल्लुक़ से हम बात करेंगे। मैं इस वक्त मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स एजाज़ आलम अगस्टिन के पास मौजूद हूँ और उन्हीं की ज़ुबानी हम ये जानते हैं कि ये सारा जो काम है किस तरीके से हुआ। एजाज़ साहब, कॉन्ग्रेचुलेशन, शुक्रगुज़ार हैं आपके कि बड़ा अच्छा काम हो गया और स्कूल का जो नोटिफिकेशन जो कैंसिल हुआ और बड़ी मिज़रेबल लाइफ गुजार रहे थे बच्चे वहाँ पर, तो ये कैसे हुआ सारा? देखिए, ये पिछली साबका हुकूमत में ये NOC जारी हुआ था, वासद को उन्होंने NOC जारी किया था महकमा माहौलियात वालों ने जी और जब जो ही हमारी हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला तो हमें भी इसके बारे में आवाज़ें आने शुरू हुई कि ये बहुत बड़ी ज़्यादती है जी। और फिर मैंने वहाँ पे विज़िट भी किया जी। विज़िट करने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि वो बिल्कुल एक चेयरमैन जो ज़्यादती की जा रही है कि वहाँ 1500 के करीब जो बच्चे हैं जी, और जो वो बच्चे भी गालबन यतीम है कुछ। हाँ जी, बिल्कुल इसी तरह है। तो बिशप इफ्तिखार इंद्रियास जो उस अदारे को चला रहे हैं जी जी, तो वहाँ इस हवाले से मैं समझता था कि ये एक हमारी कम्युनिटी के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती थी। और फिर मैंने उसको विज़िट किया, वहाँ पे ऑफिसर्स को बुलाया, उन्होंने बताया जी कि हम यहाँ पे इस तरीके से लगा रहे हैं कि प्लांट को इसकी बदबू नहीं आएगी यहाँ पे बच्चों को। ये बड़ा वो कुछ शराइत तय हुई थी, महकमा माहौलिया ने जो NOC दिया था उस पर शराइत तय थी कि SOPs का ख्याल रखा जाएगा, कुछ शोर नहीं होगा, बदबू नहीं आएगी, लोगों की सेहत का ख्याल रखा जाएगा। खैर मैंने कहा जी मुझे ब्रीफिंग दे, तो उस वक्त वहाँ पे जो वहाँ के डिप्टी कमिश्नर थे वो आए वहाँ पे और उसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर थे और साथ MD वासा थे, उन्होंने टीम थी। तो उन्होंने हमें जो वहाँ के मैप दिखाए, नक्शे दिखाए, उन्होंने कहा जी कि इसमें बिल्कुल इस तरह की कोई नहीं होगी और ये बिल्कुल ऐसा क्लीन एंड ग्रीन जो होगा, इसमें माहौल दोस्त मंसूबा बनाएंगे और इसमें प्लांटेशन करेंगे। तो खैर वो कागज़ों में तो बड़ा अट्रैक्टिव लग रहा था जी। तो लेकिन मैंने उनकी ब्रीफिंग से मुझे कोई बेहतर अंदाज़ा ना हुआ और मैंने उनको कहा कि मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दिया जाए कि क्या ये सिर्फ माइनॉरिटीज़ के ही स्कूलों के साथ या चर्चिज़ के साथ लगाया जाए, बाकी क्यों नहीं लगाया जाता जी। तो उन्होंने वहाँ मुझे फैसलाबाद में एक साइट विज़िट करवाई जहाँ के मस्जिद के साथ भी ये मौजूद था, क्योंकि मेरे पास जो पहले एक मिसाल थी कि वहाँ पे जो कैथलिक चर्च डायसिस है का हेडक्वार्टर है उसके साथ भी जो है इस तरह का गंदे पानी के ट्यूबवेल लगाए गए हैं। तो मैंने कहा कि ये
یہ دوسری مثال ہے کہ جہاں پہ اس طرح کی جو ہے وہ بے قاعدگی جی جی ہونے جا رہی ہے. تو خیر ہم نے اس میں ان کو کہا کہ نہیں جی ہم اس پہ، میں نے کمشنر سے میٹنگ کی، اس کے بعد کافی کوشش کرتے رہے، لیکن اس میں ایک بات تھی تھوڑی سی ٹیکنیکلی بات غلط ہوگی کہ کسی نے مشورہ دیا بشپ صاحب کو اور وہ ہائی کورٹ میں اس کیس کو لے گئے، جی جبکہ ہائی کورٹ نے کہا کہ جو محکمہ جو ماحولیات ہے اس نے اگر این او سی دیا ہے تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو جی اس جی کو لگنا چاہیے. جی تو یہ ہمارے لیے ایک بڑا زبردست ہمیں فائر بیک ہوا جی کہ ہائی کورٹ سے بھی. تو میں نے بشپ صاحب سے اس وقت بھی کہا کہ یہ آپ کو کسی نے غلط کہا ہے کہ ہمیں ہائی کورٹ نہیں جانا چاہیے کیونکہ ہم حکومت ہیں اور ہم آپ کے جب ساتھ ہیں تو پھر آپ کو ضرورت نہیں تھی ہائی کورٹ جانے کی. خیر اس کے بعد ہم نے سوچا کہ اب ایک ہی راستہ ہے جی جس کے لیے مختلف لوگوں نے اپنی اپنی کوششیں بھی جی جی کی. تو ہم نے مختلف اداروں کو بھی اس کے بارے میں لکھا. تو پھر میں نے ڈی جی انوائرمنٹ سے، جو منسٹر انوائرمنٹس ہے، ان سے بہت دفعہ میٹنگز کی. پھر میں نے سی ایم صاحب سے بھی اس کے بارے میں ذاتی طور پر بات کی کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے اور یہ کیس ایک انٹرنیشنل حیثیت اختیار کر گیا ہے اور وہاں پہ پوری دنیا میں یہ ہمارا چہرہ جا رہا ہے کہ شاید ہم کوئی مائنارٹی کے ساتھ ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں. تو خیر ہم آہستہ آہستہ لگے رہے اور خدا کا شکر ہے کہ اب ہم اس میں ان کا جو این او سی ہے اس کو ریجیکٹ کرانے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور انشاءاللہ کے قریب ہے. یہ ایک کھلے ماحول میں اور ایک فضا بھی وہاں پہ جو ہے صاف ستھری ہو جائے. جی تو کب تک منسٹر صاحب یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ ڈسپوزل وہاں سے شفٹ کر دیے جائیں گے، بند کر دیے جائیں گے؟ دیکھیں یہ آپ کو پتہ ہے کہ حکومت کے کاموں میں ایسے کاموں میں ٹائم فریم نہیں دیا جا سکتا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. میں اس وقت پہلے بھی بات کرتا تھا کہ ہمیں ٹائم فریم کے بجائے پہ کام پر توجہ دینی چاہیے. اس وقت بھی کچھ لوگ احتجاج بھی کر رہے تھے، تو چونکہ مجھے بھی کچھ لوگوں نے کہا، کیونکہ میں نے ان سے یہی کہا کیونکہ ہم حکومت ہیں اور حکومتیں احتجاج نہیں کیا کرتی، حکومتیں کام کیا کرتی ہیں. تو وہ ہم نے کام کر کے دکھایا اور انشاءاللہ میں مطلب قوم کو یہ بھی یقین دلانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ جلد ہم اس کی امپلیمنٹیشن کی طرف بھی آ جائیں. تماشے شور کرتے ہیں اور کھلاڑی خاموشی سے کھیلتے ہیں. تھینک یو سو مچ منسٹر صاحب، ونس اگین کانگریچولیشن اور شکریہ کہ آپ نے وہاں پر بہت سے جو مسیحی بچوں کا تعلیمی مستقبل تباہ ہو رہا تھا، صحت تباہ ہو رہی تھی اور ہمارے مسیحیوں کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا، ماحول بہت زیادہ گندا ہو چکا تھا اور آپ نے خصوصی پین لے کے ایفرٹ کی اور یہ کام. میرا ذاتی خیال ہے کہ سلیم صاحب کے صحت کے ساتھ ساتھ وہ تو ایک فیکٹر موجود ہے کہ بچوں کے ساتھ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں جو ہمارا چہرہ جا رہا تھا وہ یہ تھا کہ ہم پتہ نہیں جان بوجھ کے حکومت اس طرح کی، لیکن یہ بات یاد رہے اور تمام لوگ اس بات کو یاد رکھیں یہ کہ پچھلی حکومت نے یہ جو ہے نا سارا کیا کرایا ہے. ہم نے تو آ کر اس کو کلیئر کروایا. ہاں جی، پچھلی حکومت کا منصوبہ جو وہ کینسل کروایا. جی تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، منسٹر فار ہیومن رائٹس جاز عالم اگسٹین کی باتیں آپ نے سن لی اور میں شکر گزار ہوں ان کا بھی اور ان تمام لوگوں کا بھی جنہوں نے اس کے لیے ایفرٹ کی اور یہ عزت جو ہے ان کے حصے میں آئی اور ان کی خصوصی توجہ اور محنت سے یہ جو این او سی تھا وہ کینسل ہو گیا، ریجیکٹ ہو گیا اور اب بہت جلد وہ ڈسپوزل بھی ہٹا لیے جائیں گے. اور اس سارے سنیریو میں جن لوگوں نے محنت کی، سنیل گوری صاحب، راجہ والٹر اور اسی طرح کینیڈین کرسچن یوتھ افینٹری کے سلیمان جلال صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ رہے، اور ڈاکٹر شجیل ظفر غوری صاحب اور بہت سے دوسرے لوگ جن کے اب نام لینا تو مشکل ہے. ان سب لوگ جو ہیں، یہ سارے لوگ جو ہے مبارکباد کے مستحق ہیں. اور سب سے جو خوبصورت بات ہوئی یہ ہے کہ بشپ افتخار اندریاز صاحب نے ہمت نہیں ہاری بلکہ وہ ڈٹے رہے اور جس کی وجہ سے یہ سارا جو کام ہے پائے تکمیل تک پہنچا اور بہت جلد یہاں سے ڈسپوزل جو ہے وہ بھی ہٹا لیے جائے گا. تھینک یو سو مچ جی. اور بہت سے لوگ فون کالز بھی کر رہے تھے کہ جی آپ خیریت ہے، آپ آن لائن نہیں ہو رہے، کوئی ویڈیو نہیں آ رہی. میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گا بہت سے ایشوز جو تھے بہت زیادہ سینسٹیو تھے، تمام باتیں میرے پاس تھیں، لیکن چونکہ ہم قوم پرست ہیں، ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ مسیحی قوم کا جو
गलत इमेज जो है वो लोगों तक आए और उसको बड़े अहसन तरीके से हम हैंडल कर रहे हैं पीछे आके। और उसमें मिनिस्टर साहब की भी कोऑर्डिनेशन थी बहुत सारे केसों में। लेकिन ये कि ज़रूरी नहीं कि हर खबर को लाइव किया जाए पॉइंट स्कोरिंग के लिए या हर खबर को गलत रंग देकर ही पेश किया जाए। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि ना तो हमारी कौम का कोई तासर गलत जाना चाहिए और ना उसको कोई नुकसान होना चाहिए। पिछले दिनों जितने भी मामला थे खुदावंद का शुक्र है बड़े स्मूथली हैंडल हो रहे हैं, कर रहे हैं। एक दो मामला तो हल भी हो चुके हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो स्क्रीन पर नहीं पीछे रहकर की जाती हैं। तो आप फिक्र ना किया करें, सारी खबरें मेरे पास थी, सब कुछ पता था। खुदावंद का शुक्र है एक एक चीज़ से बाखबर थे, लेकिन वो सारी चीज़ें आप तक नहीं लेके आ सकते थे। थैंक यू सो मच जी, गॉड ब्लेस यू ऑल ऑफ़ यू। तो इसको ज़रा आप शेयर कर दीजिएगा ताकि ये स्कूल का मामला सारे लोगों तक जा सके। थैंक यू।